हेलो गाइस, क्या आप जॉब की तलाश में हो या इंडिया या फॉरेन में जॉब करनी है? क्या आपको इंडिया में फॉरेन में बिजनेस करना है? तो दोस्तों, अगर आप इन सवालों के जवाब ढूंढ रहे हो तो देर किस बात की, जल्दी से हमारी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाइए, क्योंकि ये चैनल आपके लिए ला रहा है जॉब, वीज़ा और बिजनेस टिप्स। वीज़ा रिलेटेड, जॉब रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, जल्द ही हम देंगे आपके सवालों के जवाब। नाज़रीन, खुशखबरी का ऐलान ये भी है कि अगर आप फ़ॉरेन में जॉब करना चाहते हैं या फ़ॉरेन रिलेटेड मालूमात जॉब्स के ताल्लुक से हासिल करना चाहते हैं या वीज़ा के ताल्लुक से मालूमात हासिल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में NS जॉब वीज़ा एंड टेक्नो टिप्स इस चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उसे आप ओपन कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और नईम संजानवाला से कॉन्टैक्ट कीजिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए डालते हैं हमारे प्यारे मुल्क भारत की बहुत ही ख़ास बड़ी 10 अहम ख़बरों पर नज़र। जी हाँ नाज़रीन, अपील करते हैं कि जो साथी अभी तक इस बेबाक चैनल से जुड़े नहीं हैं वो फ़ौरन हमारे इस चैनल से जुड़ जाएं। नीचे लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो वाइट हो जाएगा। उसके वाइट होते ही राइट साइड में एक बेल, एक घंटी बनकर आएगी, उससे भी टच कर दें और उसके टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएंगे। उसमें पहला ऑप्शन ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये 3 काम करने से ये होगा कि आप चैनल से जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर फ़ौरन मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, स्क्रीन पर आप नज़र दौड़ाएँ हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर दिया जाता है। प्लीज़ आप अगर चाहते हैं कि मुसलमानों के ऐसे बेबाक चैनल जो जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठा रहे हैं, सच्ची अच्छी ख़बरें दिखा रहे हैं, और जो दलाल मीडिया, गोदी मीडिया, सत्ता के ग़ुलाम मीडिया जो ख़बरें हमारी अच्छी ख़बरें नहीं दिखाती है या हम पर होने वाले जुल्म और अत्याचार को नहीं दिखाती है, हम उसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आप अगर चाहते हैं कि ऐसे चैनल बाकी रहे तो आप हर हफ्ते, क्योंकि चैनल चलाने में बड़ा ख़र्च आता है, आप हर हफ्ते अपनी ताकत के एतबार से 100, 200, 1000 रुपये जो भी आप दे सकते हैं, आप ज़रूर चैनल की माली मदद करें। स्क्रीन पर देखें आप, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर, गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर सब दिया गया है। नाज़रीन, इस वक्त भारत की अहम ख़बरों में सबसे पहली ख़बर जो मेरी निगाहों के सामने है वो प्रियंका गांधी की है। जी हाँ, उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ हमेशा अपनी ताकत का गलत इस्तेमाल करते हुए नज़र आते हैं और कभी पत्रकारों को तो कभी किसी और को धमकाते रहते हैं जो उनकी पोल खोलने का काम करते हैं। आपको मालूम होगा कि कांग्रेस की जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी भी काफ़ी आक्रामक अंदाज में योगी आदित्यनाथ की हुकूमत और उनकी गलत नीतियों और गलत पॉलिसियों पर हमला आवर होती रहती है। अब उन्हें भी डराने की कोशिशें की जाती है। तो गुज़िश्ता कल प्रियंका गांधी ने साफ तौर से बड़े बेबाक अंदाज में कहा कि योगी जी सुन लो, मैं इंदिरा की पोती हूँ, सच बोलने से नहीं डरती। योगी हुकूमत हमें धमकियां देकर डराने की कोशिश न करे। और ये भी कहा कि उत्तर प्रदेश की हुकूमत अपने दूसरे महकमों के हवाले से तवस्सुस से मुझे फजूल धमकियां देकर वक्त बर्बाद कर रही है। जो भी कार्रवाई करना चाहते हैं बेशक करें। उत्तर प्रदेश के इंचार्ज और कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी प्रियंका गांधी ने यह भी कहा कि मैं हकीकत को सामने रखती रहूंगी, मैं इंदिरा गांधी की पोती हूँ। अपोजिशन के कुछ रहनुमाओं की तरह बीजेपी की गैर एलानिया तर्जुमान नहीं हूँ। मुझे डराने और धमकाने की फजूल कोशिशें न करें। नाज़रीन, इस वक्त एक बड़ी अफसोसनाक खबर निगाहों के सामने ये भी आई है कि हज़रत ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाहि अलैह की शान में गुस्ताखी करने वाले शैतान अमीश देवगन न्यूज़ 18 के एंकर के ख़िलाफ़ तादीबी कार्रवाई जो होना चाहिए थी उस पर सुप्रीम कोर्ट ने फ़िलहाल रोक लगा दी। जी हाँ, आपको बता दूं कि जस्टिस ने उनके ख़िलाफ़ किसी भी कार्रवाई पर अगले हुक्म तक रोक लगा दी।
जस्टिस AM खानोलकर और जस्टिस दिनेश महेश्वरी की तातीली बेंच ने अमीश देवगन की जानिब से पेश हुए सीनियर वकील सिद्धार्थ लथरा की दलाइल सुनने के बाद अर्जी गुजार के खिलाफ महाराष्ट्र, तेलंगाना, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में FIR दर्ज की गई है। उसकी जांच और उसकी तादीबी कार्रवाई पर अगली समाअत तक के लिए सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है, जिसके बाद सोशल मीडिया पर काफ़ी जुमले ऐसे, कमेंट्स ऐसे चल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने करोड़ों हिंदुओं और मुसलमानों के जज्बात से खिलवाड़ किया है और अमीश देवगन पर फौरी कार्रवाई करने से रोक लगाकर सुप्रीम कोर्ट ने करोड़ों हिंदू और मुसलमानों के जज्बात से खेला है। जी हाँ, और ये भी कहा जा रहा है कि अब तो ऐसा लगता है कि भारत में इंसाफ को इंसाफ की तलाश है। नाजरीन, चीन की घुसपैठ को लेकर इस वक्त पूरा मुल्क भाजपा पर थू थू कर रहा है और 56 इंच का सीना कितना कमज़ोर है, कितना बुज़दिल है। अब लोग सोशल मीडिया पर बड़े अजीब व गरीब अंदाज में कमेंट्स करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि सोनिया गांधी और उनके बेटे राहुल गांधी ने एक मरतबा फिर चीनी घुसपैठ को लेकर मोदी हुकूमत को घेरा है और उन्होंने कहा है कि एक तरफ तो वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ये कहते हैं कि चीन हमारी सरहद में दाखिल नहीं हुआ, तो आखिर हुकूमत और नरेंद्र मोदी ये बताए कि अगर चीन दाखिल नहीं हुआ तो फिर हमारे 20 फौजी शहीद कैसे हुए हैं। चीनी फौज वादी गलवान में नई तामीरात और नए बुनकर तामीर करके सरहदों के खिलाफ वर्जी कर रही है और सैटेलाइट की तस्वीर से साफ नजर आ रहा है कि चीन ने भारत की सरहद पर अपनी फौजी पोजीशन को मजबूत कर लिया है। इसके बावजूद मोदी पूरे मुल्क को, पूरी जनता को बेवकूफ बना रहे हैं। तो अब मिस्टर राहुल गांधी और सोनिया गांधी का यह कहना है कि भारत की जनता को गुमराह करने के बजाय मोदी को बताना चाहिए कि चीनी फौजी कब और कैसे हमारी सरहद से बाहर होंगे। नाज़रीन, गुज़िश्ता कल दिल्ली के CM अरविंद केजरीवाल ने राजधानी में कोरोना मुतासरीन की, कोरोना मरीजों की बढ़ती हुई तादाद के ताल्लुक से ये कहा कि ठीक है, बड़ा तादाद मरीजों की बढ़ रही है लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। केजरीवाल ने कहा मीडिया के सामने कि हमने कोरोना की जांच 3 गुना बढ़ा दी है। कोरोना मुतासरीन की तादाद यौमिया तकरीबन 3000 के करीब बढ़ रही है। टेस्ट ज़्यादा हो रहे हैं इसलिए केसेस में इजाफा हो रहा है, लेकिन घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं आपको बता दूं कि दिल्ली में इस वक्त दिल्ली में अब तिजारती शहर मुंबई से भी ज़्यादा केसेस हो गए और दिल्ली में अब कुल तादाद मुतासरीन की 73,780 केसेस दिल्ली में हैं और उस वबा से तकरीबन 2,429 अफराद अब तक हलाक हुए हैं। इसके बावजूद मिस्टर केजरीवाल ने कहा कि फ़िलहाल हमारे पास बेड की कोई कमी नहीं है और उन्होंने ये भी कहा कि 1,3500 बेड है और बुराड़ी अस्पताल में मजीद 400 बेड बढ़ाने की इजाज़त दी गई है, लेकिन आने वाले वक्त में हमें सबसे ज़्यादा वेंटिलेटर्स की ज़रूरत होगी। मिस्टर केजरीवाल ने यह भी कहा कि 45,000 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं और केजरीवाल ने यह भी कहा कि दिल्ली ऐसी पहली रियासत है जहां प्लाज्मा से इलाज कामयाब हो रहा है। लेकिन केजरीवाल को हम ये भी याद दिला दें कि प्लाज्मा का सबसे पहला डोनेट करने वाले वही तबलीगी मुसलमान थे जिनको आपने टारगेट करके मुसलमानों को भी बदनाम किया। नाज़रीन, श्रीनगर, जम्मू कश्मीर वगैरह से एक बड़ी खबर आई है। जी हाँ, डोमिसाइल कानून को लेकर। जी हाँ, अब वहाँ डोमिसाइल कानून की ये करामत हो गई और ये मेहरबानी हो गई कि बिहार से ताल्लुक़ रखने वाले एक IAS अफसर जम्मू कश्मीर के शहरी बन गए। जी हाँ, सीनियर इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस IAS अफसर नवीन कुमार चौधरी पहले ब्यूरोक्रेट बन गए जिन्हें डोमिसाइल सर्टिफिकेट से नवाजा गया है, जिसके तहत अब वो जम्मू कश्मीर के बाकायदा शहरी बन गए हैं। आपको बता दूं कि उमर अब्दुल्ला नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और कश्मीर के साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने कहा कि जम्मू कश्मीर में नए डोमिसाइल कानून के बारे में हमारे जो खदशात थे, हमारा जो डर था, हमारी जो फिक्र थी, वो अब सही साबित हो रही है। उन्होंने कहा कि नेशनल कॉन्फ्रेंस इस कानून की पहले दिन से आज तक शदीद विरोध कर रही है, मुखालिफत कर रही है
ہے کیونکہ ہم کو اس کے پس پردہ، اس کے پیچھے حکومت کے جو ناپاک اور گھٹیا ارادے عزائم ہیں وہ ہم پہلے سے دیکھ رہے تھے۔ اور عمر عبداللہ نے یہ بھی کہا کہ اس ڈومیسائل قانون سے پیر پنچال پہاڑیوں کے دونوں طرف جموں کشمیر کے لوگ متاثر ہوں گے۔ آپ کو بتا دوں کہ جموں کشمیر یونین ٹیریٹری انتظامیہ نے فی الوقت 25,000 سے زائد لوگوں کو ڈومیسائل سرٹیفکیٹس جاری کیے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ایک بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے ہے۔ جی ہاں، آپ جانتے ہوگے کہ ایک وقت تھا کانگریس کا کہ جب 1 روپیہ بھی اگر ڈیزل یا قیمت یا گیس کی قیمت بڑھ جائے تو کچھ دوغلے لوگ اس وقت اور خود بی جے پی کے لوگ باقاعدہ روڈ پر آ جایا کرتے تھے اور بڑا چلایا کرتے تھے، چیخا کرتے تھے۔ ان میں بڑے بڑے فلم انڈسٹری کے بھی دلال ہے جو اس وقت بھاجپا کا ساتھ دے کر کانگریس کو بدنام کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے۔ اسی کو لے کر اب ہاؤسنگ منسٹر جتیندر اوہاڑ ممبئی نے بڑا سوال کھڑا کیا ہے اور کہا ہے کہ اب تو اتنے خطرناک اتہاسک یوں سمجھیے کہ مہنگائی بڑھ گئی ہے ڈیزل اور پیٹرول کی، خاص طور سے تو پھر جتیندر اوہاڑ نے بڑا سوال کھڑا کرتے ہوئے فلم انڈسٹری کے بڑے اداکار امیتابھ بچن سے کہا اور اکشے کمار سے کہا کہ کیا امیتابھ بچن نے اپنی گاڑی جلا دی اور کیا اکشے کمار سائیکل سے چل رہا ہے؟ منموہن سرکار میں پیٹرول ڈیزل کے بڑھتے دام پر احتجاج کرنے والے فلم اداکاروں سے جتیندر اوہاڑ نے بڑا سوال کیا ہے، کیونکہ منموہن سرکار میں امیتابھ بچن ہو یا اکشے کمار ہو یا اسمرتی ایرانی ہو، یہ جتنے ایسے کلاکار رہتے تھے فوراً روڈ پر آ جایا کرتے تھے۔ اس لیے لوگ اب ان کے بارے میں لکھ رہے ہیں کہ یہ اس وقت بھاجپا کی دلالی کیا کرتے تھے اور 1 روپے مہنگائی بڑھ جائے تو روڈ پر آ جایا کرتے تھے۔ اس میں ایک رام دیو بابا بھی ہے جس کو انعام یہ ملا کہ ابھی سب سے مالدار بابا بن گیا ہے، تو اب ملک کے لوگ ان پر تھو تھو کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اور اب منسٹر نے تک کہہ دیا کہ امیتابھ بچن کیا تو نے اپنی گاڑی جلا دی؟ اور اکشے کمار جب 30 روپے بڑھ گیا ہے ڈیزل اور پیٹرول تو کیا تو سائیکل پر آ گیا؟ یعنی اس طریقے سے اب لوگ ان تمام لوگوں پر جو کانگریس کے وقت میں 1 روپے مہنگائی پر چلاتے تھے ان پر لوگوں نے اب کمنٹ کرنا اور ان پر تھو تھو کرنا شروع کر دیا ہے۔ ناظرین، ایک بڑی چونکانے والی خبر اس وقت اور میری نگاہوں کے سامنے ہے چین کی گھسپیٹ کو لے کر۔ جی ہاں ناظرین، وزیر اعظم نریندر مودی ایک طرف پورے ملک کو بیوقوف بناتے ہوئے کہتے ہیں کہ نہ ہمارے علاقے میں کوئی گھسا ہے، نہ کوئی آیا ہے، نہ کسی ہماری چوکی پر کسی کا قبضہ ہے۔ جی ہاں، لیکن اب بڑی چونکانے والی خبر آئی ہے کہ لداخ کے سینئر ایک کانگریسی لیڈر ہے نوانگ ریگزن جورا، انہوں نے انکشاف کرتے ہوئے بڑی بات کہی ہے کہ چینی فوج جو گلوان وادی میں گھسنے کی باتیں ہو رہی تھی اور نریندر مودی اس کا انکار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اب انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ چینی فوج صرف گلوان وادی میں ہی نہیں بلکہ دسپنگ میں بھی گھس آئی ہے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ دسپنگ میں وہاں چینی فوج کے جنگی سامان سمیت اچھی خاصی چینی فوج وہاں پر موجود ہے۔ مسٹر جورا نے یہ بھی کہا کہ کانگریس چاہتی ہے کہ حکومت ایک زبان ہو کر بات کرے۔ ان کا کہنا یہ بھی ہے کہ کانگریس پارٹی ملک کے تحفظ، ملک کی حفاظت کے لیے حکومت کے ساتھ کھڑی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ حکومت ایک زبان ہو کر بات کرے۔ کل جماعتی میٹنگ میں 19 جون کو وزیر اعظم نے کہا تھا کہ یہاں کوئی گھسا نہیں ہے، جبکہ وہ جورا یہ انکشاف کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ صرف گلوان ہی نہیں، دسپنگ تک کے چینی فوج ہمارے ملک کے یوں سمجھے کہ بارڈر میں گھس آئی ہے۔ ناظرین، مغربی بنگال کی سی ایم ممتا دیدی نے ایسا قدم اٹھایا کہ وہاں لوگ ممتا دیدی کی تعریف کرتے ہوئے تھک نہیں رہے ہیں۔ جی ہاں، ممتا دیدی نے ایک سب سے بڑا کام یہ کیا، پریکٹیکل کام کیا، صرف تالی تھالی اور پٹاخے دیوالی اور ہولی نہیں منوائی، بلکہ ممتا دیدی نے یوں سمجھے کہ ایک بڑا کام یہ کیا کہ مہنگائی بڑھنے کی وجہ سے ایک طرف تو جنتا پریشان ہے لاک ڈاؤن اور مالی بحران کی وجہ سے، اور ایسے ہی بس آپریٹر بھی پریشان ہے، تو ممتا دیدی نے ایک بہترین کام یہ کیا کہ پرائیویٹ بس آپریٹروں کو 15,000 روپے فی بس 3 مہینے تک سبسڈی دینے کا فیصلہ کیا ہے۔
آپ کو بتا دوں کہ بس آپریٹرز لگاتار حکومت پر کرائے میں اضافے اور روڈ ٹیکس کی ادائیگی میں چھوٹ کا مطالبہ کر رہے تھے۔ پرائیویٹ بس آپریٹروں کے یونین کا کہنا تھا کہ چونکہ اس وقت تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اس لیے ہمیں لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہم سیٹ سے زائد مسافروں کو سوار نہیں کر پا رہے ہیں، تو ہمیں بھی کافی نقصان پہنچ رہا ہے۔ تو ایک طرف بس کے کرائے میں اضافے کی ہمیں اجازت دی جائے اور ہمارا ٹیکس میں چھوٹ دی جائے، تو ممتا دیدی نے جنتا پر بھی بوجھ آنے نہیں دیا اور پرائیویٹ بس آپریٹروں کو بھی بچاتے ہوئے یہ فیصلہ کیا کہ 15,000 روپے فی بس 3 مہینے تک بس آپریٹرز کو سبسڈی دی جائے گی۔ ناظرین، اس وقت ایک بڑی خبر آئی ہے۔ جی ہاں، چین نے جس طریقے سے ہمارے فوجیوں کو شہید کیا ہے، مارا ہے، افسران اور جوانوں کو خراج عقیدت اور شردھانجلی پیش کرنے کے لیے کانگریسی لیڈروں نے یہ الزام لگایا کہ ہم ہمارے شہیدوں کو خراج عقیدت اور شردھانجلی پیش کرنا چاہتے ہیں، مگر ہمیں شردھانجلی بھی پیش کرنے سے روکا جا رہا ہے۔ پولیس کے ذریعے حراست میں لیے جانے پر کانگریسی لیڈروں نے یہ الزام لگایا ہے۔ آپ کو بتا دوں کہ دلی میں ایک پولیس افسر نے بتایا کہ نیشنل اسٹیڈیم کے سامنے انڈیا گیٹ کی طرف کانگریس پارٹی کے کچھ کارکنان بغیر کسی اجازت کے ایک ہو گئے، یکجا ہو گئے، جمع ہو گئے۔ مرکز اور دلی حکومت کی ہدایت کے پیش نظر ان لوگوں کو فوری طور پر وہاں سے جانے کے لیے کہا گیا، لیکن لوگ یہاں سے نہیں ہٹے، جس کے بعد پولیس نے سب کو حراست میں لے لیا۔ پولیس سبھی کو حراست میں لے کر تلک مارگ تھانے لے گئی۔ مسٹر چودھری نے حراست میں لیے جانے کے بعد کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ کی پولیس شہیدوں کو خراج عقیدت شردھانجلی پیش کرنے کی اجازت بھی ہمیں نہیں دے رہی ہے، جو سراسر ناانصافی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کس طرح ہمارے ملک کے 20 جوان شہید ہو گئے، یہ سوال پوچھنا اور ہمارے ان جوانوں، ان شہیدوں کو شردھانجلی پیش کرنا یہ کیا گناہ ہے؟ لیکن بھاجپا حکومت اس لیے شردھانجلی بھی پیش نہیں کرنے دے رہی ہے کیونکہ ہم شردھانجلی پیش کر رہے ہیں تو ان کی ناک کٹ رہی ہے، کیونکہ ان کے دور میں اس طریقے سے ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت ایک بڑی خبر یہ بھی آئی ہے کہ سپریم کورٹ نے سی بی ایس ای کے جو باقی جتنے بورڈ کے امتحانات ہونے تھے ان کو منسوخ کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ سپریم کورٹ نے مرکز اور سی بی ایس ای کو کووڈ-19 عالمی وبا کی وجہ سے 10ویں اور 12ویں کے باقی بورڈ امتحانات منسوخ کرنے کی منظوری دے دی اور طلبہ کو جولائی میں ہونے والے امتحانات کے لیے نمبر دینے کے اپنے منصوبے پر آگے بڑھنے کی منظوری دے دی۔ جسٹس اے ایم خانولکر، جسٹس دنیش مہیشوری اور جسٹس سنجیو کھنہ کی بینچ نے سی بی ایس ای کو امتحانات کی منسوخی کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ مرکز اور سی بی ایس ای کی طرف سے پیش ہوئے ایڈیشنل سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے بتایا کہ اسسمنٹ پلان بورڈ کے امتحانات کے آخری 3 سبجیکٹس میں طلبہ کے حاصل کردہ نمبروں پر اب وہ رزلٹ مبنی ہوگا۔ سی بی ایس ای اور آئی سی ایس ای دونوں نے عدالت عظمیٰ کو بتایا کہ 10ویں اور 12ویں کے کلاس کے بورڈ امتحانات کے نتائج جولائی کے درمیان اعلان کیے جا سکتے ہیں۔